गिरां फरोश जनूबी पंजाब के अवाम को लूटने लगे। सरकारी निर्खनामा रद्दी की टोकरी की नजर हो गया। इंतजामिया भी नकेल डालने के लिए मैदान में आ गई। चीनी की मुकर्ररा निर्खों पर दस्तयाबी यकीनी बनाई जाए। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान का डीसीज को हुक्म। सिविल सेक्रेटरीट में डिप्टी कमिश्नर्स का वीडियो लिंक इजलास। चीफ सेक्रेटरी का कहना था अवामी मफाद का तहफ़्फ़ुज़ इंतजामिया की अव्वलीन जिम्मेदारी है। मुजफ्फरगढ़ में चीनी बहरान सर उठाने लगा। चीनी 190 से 200 रुपए किलो फरोख्त हो रही है। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स को नोटिस लेना चाहिए, शहरियों का मुतालिबा है। दुकानदारों के मुताबिक डीलर्स की तरफ से सप्लाई बंद है। चीनी की बढ़ती कीमतों पर ताजर भी नाला। सीनियर नायब सदर अंजुमन ताजरान बहावल नगर राशिद कुरैशी कहते हैं गन्ने की फसल तैयार होकर मिल्स तक पहुंचने वाली है। किसान को गन्ने की कीमत ही नहीं मिलती। बाहर से मंगवाई गई चीनी पाउडर की तरह है। बहावलपुर में चीनी सरकारी रेट से भी सस्ती। चीनी 179 की बजाय 174 रुपए किलो फरोख्त हो रही है। पोर्टल खुलने के बाद मार्केट में चीनी वाफर मिकदार में है। गन्ने की नई फसल आने से चीनी मजीद सस्ते होने की उम्मीद है। रहीम यार खान में गन्ना तैयार, शुगर मिल्स बंद हैं। फसल कहां फरोख्त करें, किसान परेशान। चेयरमैन आल पाकिस्तान किसान फाउंडेशन महमूदुल हक बखारी कहते हैं इंतजामिया गन्ना 400 रुपए मन खरीदने पर बजिद है। 600 रुपए मन रेट मुकर्रर किया जाए। जनूबी पंजाब में क्रशिंग सीजन 15 नवंबर से शुरू होगा। डिविजनल डायरेक्टर एग्रीकल्चर मुल्तान मोहम्मद मुनीर कहते हैं रवां साल गन्ने की पैदावार अच्छी है। उम्मीद है पैदावार 32 मिलियन टन से जायद होगी। जनूबी पंजाब में 14 शुगर मिल्स हैं। मौसम बदलते ही अंडों की कीमतें बढ़ने लगी हैं। डीजी खान में 2 रोज में दर्जन कीमत में 25 रुपए का इजाफा सामने आया। फार्मी अंडे 305 से बढ़कर 330 रुपए दर्जन हो गए। शहरियों का अंडों की बढ़ती कीमतों को कंट्रोल करने का मुतालिबा। एक अनार 100 बीमार, पेटी की कीमत पूरे 8,000 रुपए। सब्जी मंडी मुल्तान में अनार की कीमतों में इजाफा। पेटी 1500 रुपए महंगी हुई। 6500 से बढ़कर 8,000 रुपए की हो गई है। मंडी में अनार 800 रुपए किलो फरोख्त होने लगा। जनूबी पंजाब खतरनाक फिजाई आलूदगी की लपेट में। मुल्तान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 192 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया। रहीम यार खान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 132 पॉइंट्स है। बहावलपुर, डीजे खान, सरगोदा की फिजा भी जहर आलूद। इमराज फैलने लगे। शहरियों को मास्क के इस्तेमाल की हिदायत। धुआं छोड़ती गाड़ियां स्मोक का सबब बनने लगी। मुल्तान में इंतजामिया ने घेरा तंग कर दिया। सेक्रेटरी आरटीए मोहसिन निसार की हिदायत पर कार्रवाइयां जारी हैं। धुआं छोड़ने वाली 3 गाड़ी मालिकान के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। शहरियों को गाड़ियां फिट रखने की तजवीज। हुसैन आगाही मार्केट मुल्तान में तजावजात की भरमार। दुकानदारों ने 10 से 12 फीट बाहर तक सामान सजा लिया। शहरियों के मुताबिक ऑपरेशन के फौरी बाद तजावजात कायम हो जाती हैं। रिक्शा वालों ने रोड तंग कर दिया है। बहावलपुर में गुज़श्ता रोज पैराफोर्स और ताजरों में झड़प। ताजरों के खिलाफ थाना कोतवाली में मुकदमा दर्ज। कारे सरकार में मुदाखलत की दफात शामिल है। मामला अहमदपुरी गेट में रिक्शा और रेडी को बाजार में जाने से रोकने पर पेश आया। लियाकतपुर में रेडी बान पैराफोर्स के खिलाफ सरापा एहतजाज। मुजाहिरीन का कहना था रेडियां नहीं लगाने दी जा रही, जुर्माने भी किए जा रहे हैं। रेडी बानों को जगह अलॉट की जाए। असिस्टेंट कमिश्नर इब्राहिम मिलादी का मौक़िफ़। बहावलपुर में 2 माह से सेक्रेटरी आरटीए की सीट खाली। दफ्तरी अमूर ठप। किसी अफसर को इजाफी चार्ज भी सौंपा ना जा सका। दर्जनों गाड़ियों के चलान के फैसले ज़ेरे इल्तवा। रूट परमिट पोर्टल बंद। नया किरायानामा भी जारी न हो सका। ईसा खेल में नस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फाल। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट सप्लाई के अहाते में प्लांट लगाया गया था। फिल्ट्रेशन प्लांट नस करने में गैर मयारी मटीरियल के इस्तेमाल का इल्जाम है। शहरियों के मुताबिक प्लांट फाल नहीं हो पाया।
ایک طرف شجرکاری دوسری طرف کٹائی جاری ہے۔ حاصلپور میں نہر باغ علی کنارے درخت کاٹنے کا معاملہ ہے۔ نشاندہی کے باوجود عملہ کارروائی سے گریزاں ہیں۔ علاقہ مکینوں نے حکام سے کارروائی کرنے کی اپیل کر دی۔ پنجاب میں 8 نومبر تک دفعہ 144 نافذ ہے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ملتان محمد سیف کہتے ہیں اسلحہ کی نمائش، اشتعال انگیز مواد کی اشاعت پر پابندی ہے۔ شادی، جنازے، عدالتیں اور سرکاری دفاتر کو استثناء حاصل ہے۔ حلقہ پی پی 269 مظفر گڑھ میں ضمنی الیکشن کا دنگل۔ ریجنل الیکشن کمشنر ڈیرہ غازی خان شکیل احمد کا دورہ، ڈی سی عثمان طاہر، اے ڈی سی جی یوسف سینا سے ملاقات کی۔ حلقہ میں 23 نومبر کو پولنگ شیڈول ہے۔ حلقہ پی پی 87 میاں والی میں ضمنی الیکشن، سیلاب کے باعث تاخیر کے بعد 23 نومبر کو میدان سجے گا۔ ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر تنویر احمد ہمایوں کہتے ہیں پولنگ سے قبل تیاریاں مکمل کر لی جائیں گی۔ ڈینگی مچھر کے تدارک کے لیے سرگرمیاں جاری ہیں۔ بہاولپور میں سرکاری دفاتر بھی ایس او پیز پر عمل درآمد میں ناکام ہیں۔ میونسپل کارپوریشن، فائر بریگیڈ دفاتر سے ڈینگی لاروا برآمد۔ پرائیویٹ اسپتالوں میں بھی ڈینگی کی افزائش جاری ہے۔ ڈی سی خانیوال کی طرف سے بھی سرویلنس تیز کرنے کا حکم۔ خسرہ اور روبیلا سے بچاؤ کے لیے قومی ویکسینیشن مہم کامیابی کے لیے محکمہ صحت میاں والی متحرک ہے۔ سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر رفیق خان کہتے ہیں آگاہی کے لیے سیشن شروع کر دیے ہیں۔ 3 لاکھ بچوں کو حفاظتی ٹیکے لگائے جائیں گے۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر رحیم یار خان کی زیر صدارت اجلاس، بچوں کو حفاظتی ٹیکے لگانے کے حوالے سے مہم کا جائزہ لیا۔ حفاظتی ٹیکوں سے محروم رہنے کی وجوہات پر تبادلہ خیال کیا۔ پولیو مہم میں 0 ڈوز انڈر ڈوز بچوں کی رپورٹ پیش۔ دینی مدارس کے طلبہ کے لیے تاریخی اقدام، وزیر اعلیٰ یوتھ پروگرام کے تحت رحیم یار خان میں فنی تعلیم جاری۔ 19 طلبہ نے موبائل ریپیئرنگ کا کورس مکمل کر لیا۔ 3 ماہ کا کورس مکمل کرنے والے طلبہ میں وظائف تقسیم کیے گئے۔ ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی برائٹ ڈیولپمنٹ کا اجلاس، ایم این اے سردار احمد خان لغاری نے صدارت کی۔ رحیم یار خان میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر ظہیر انور کی بریفنگ۔ میونسپل لائبریری لودھراں کی ابتر حالت، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر لیاقت علی کا دورہ۔ لائبریری کی حالت دیکھ کر سٹاف پر اظہار برہمی، انٹرنیٹ تک نہیں، واش رومز ناقابل استعمال ہیں۔ ریسرچرز کتابینوں نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے زیر اہتمام ڈیٹا فیسٹ آگاہی واک، مقصد عوام میں ڈیٹا کی اہمیت، مؤثر استعمال کے شعور کو اجاگر کرنا ہے۔ ڈپٹی کمشنر ملتان وسیم حامد سندھو نے قیادت کی۔ افسروں، طلباء اور سول سوسائٹی نے شرکت کی۔ شیخ زید میڈیکل کالج رحیم یار خان میں پیرنٹس میٹنگ، پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر سلیم لغاری کی والدین سے ملاقات۔ تدریسی سرگرمیوں، حاضری اور نصاب کی بہتری پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ والدین کو طلباء کی کارکردگی بارے آگاہ کیا گیا۔ جس نے بہترین کام کیا اسے انعام بھی دیا جائے گا۔ خانیوال میں پولیس اہلکاروں میں تعریفی اسناد تقسیم۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اسماعیل کھاڑے کا کہنا تھا بہتر ڈیوٹی دینے والوں کو سراہا جانا بھی ضروری ہے۔ دھول اڑاتی گاڑیاں اور گاڑیاں اڑاتے ڈرائیور، جنوبی پنجاب کا سب سے بڑا تفریحی ایونٹ 10ویں تھل جیپ ریلی میں صرف ایک روز باقی ہے۔ مظفر گڑھ، لیا، کوٹ ادو میں 200 کلومیٹر پر مشتمل ٹریک تیار۔ ثقافتی ایونٹس، گھوڑوں کا رقص، نیزہ بازی کے مقابلے ہوں گے۔ میوزک کا تڑکا بھی لگایا جائے گا۔ تھل جیپ ریلی سرگرمیوں کو حتمی شکل دے دی گئی۔ پہلے روز گاڑیوں کی رجسٹریشن ہوگی، دوسرے روز کوالیفائنگ راؤنڈ ہوگا۔ 8 نومبر کو کوالیفائنگ راؤنڈ چھانگا مانگا ٹیلا کوٹ ادو میں ہوگا۔ 9 نومبر کو لیا اور کوٹ ادو میں بگی اور کوڈ بائک ریس ہوگی۔ ثقافتی رات اور انعامات کی تقریب فیصل اسٹیڈیم مظفر گڑھ میں ہوگی۔
10वीं थल जीप रैली के लिए इंतजामात मुकम्मल। डिप्टी कमिश्नर लिया मीरा बदार की सियासी शख्सियात के साथ अहम मीटिंग। इवेंट को तारीखी बनाने के लिए सब किरदार अदा करें। रंगारंग प्रोग्राम्स किए जा रहे हैं। डीसी की गुफ्तगू। पाकिस्तान बामुकाबला साउथ अफ्रीका पहले वनडे के लिए फैसलाबाद में मैदान सज गया। पाकिस्तान की दावत पर जनूबी अफ्रीका की बल्लेबाजी जारी है। पाकिस्तानी बॉलर्स विकेटें गिराने के लिए कोशां। T20 सीरीज में जनूबी अफ्रीका को 1 के मुकाबले में 2 से शिकस्त दी थी। और नायाब हीरा चोरी करने का मिशन, एक्शन और थ्रिलर से भरपूर फिल्म नाउ यू सी मी नाउ यू डोंट का फाइनल ट्रेलर जारी कर दिया। हॉलीवुड फिल्म 14 नवंबर को जनूबी पंजाब के सिनेमा घरों में तहलका मचाएगी।